अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू माय अनदर वीडियो। वाक़या शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी वीडियोस आसानी से आप तक पहुंचती रहें। उज़ैर अलैहिस्सलाम जब कमसिन थे तो उनको बख्त नसर अरेस्ट करके तो अपने साथ बाबल ले गया था। जब 40 बरस के हुए तो अल्लाह ताला ने उनको नबूवत अता फरमाई और वो तुरैत के बहुत बड़े हाफिज थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आने वाले नबियों में से थे, तो इसलिए तुरैत के बहुत बड़े हाफिज थे। वो उनको पूरी तुरैत हिफ्ज थी मुकम्मल तौर पर। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम अपने इलाके में थे तो खेती बाड़ी का काम किया करते थे। एक दफा खेत में गए तो वापसी में एक चटियल मैदान में से गुजरे। धूप ने खूब सताया, गधे पर सवार थे, रास्ता भी लंबा था, तो उन्होंने कहा कि कुछ देर कहीं आराम कर लेता। उन्हें इर्द गिर्द देखा तो उन्हें दूर से ना एक वीरान सा मकान दिखाई दिया। वीरान, सारा इलाका वीरान था, उसके इर्द गिर्द टूटे फूटे मकान थे। लोग मर चुके थे, वहां के जो मुकीम थे वो मर चुके थे, हड्डियां इधर उधर बिखरी हुई थी, लोगों की बुसीदा हो चुकी थी। तो एक मकान जिसकी साए में हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा हुए, उन्होंने इर्द गिर्द देखा तो हड्डियां पड़ी हुई लोगों की और बुसीदा हो चुकी, हर तरफ वीरानी थी। भूख लग रही थी, उनके पास कुछ फ्रूट थे और एक सूखी हुई रोटी थी और एक प्याला था। उन्होंने रोटी को तोड़कर प्याले में डाला और बीच में अंगूर का रस निचोड़ दिया ताकि वो रोटी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए तो वो फिर खा ले। वो उन्होंने पास रख दी और दीवार के साथ पाँव की टेक लगा के तो वो जमीन पर चित लेट गए और इर्द गिर्द नजर दौड़ाने लगे। तो तब उनके ज़हन में आया, ये सूरह बकरा में आया कि अल्लाह ताला कैसे जिंदा करेगा इन लोगों को जिनकी हड्डियां भी बोसीदा हो चुकी हैं। ये अल्लाह ताला की सिर्फ अहिया पर शक नहीं था, सिर्फ ताज्जुब के तौर पर उन्होंने कहा था। अभी ये जुमला उनके मुंह से निकला था तो अल्लाह ताला ने फरिश्ते से हुक्म दिया, जाओ और मेरे इस बंदे की रूह कब्ज कर लो। फरिश्ता आया और उसने रूह कब्ज कर ली। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम जमीन पर सीधे लेटे थे और दीवार के साथ पाँव लगाए हुए थे थोड़े से ऊपर रेस्ट करने के लिए। उसी हालत में उनकी मौत वाक़या हो गई और वो 100 साल तक इसी तरह लेटे रहे। 100 साल के बाद इसराइल के कई एतवार बदल गए, कई बादशाह आए गुजर गए, कई हुकूमतें आई चली गई। एक सदी के बाद अल्लाह के हुक्म से फरिश्ता आया और पहले उसने दिल और दिमाग और आंखें बनाई हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम की, चूंकि उनकी बॉडी भी बुसीदा हो चुकी थी। उनकी आंखों को नूर दिया ताकि वो देख सके, अल्लाह ताला की सिफ्त अहिया का मुशाहिदा कर सके। फिर बाकी अज़ा को मुकम्मल किया, फिर गोश्त वगैरह उनकी बॉडी पर आ गया और उनकी बॉडी मुकम्मल हो गई, उसमें रूह फूंक दी गई। फिर हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम उठकर बैठ गए तो फरिश्ते ने पूछा, आपको याद है कि आपने कितने रोज यहाँ पर क्याम किया? तो हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने इधर उधर देखा और कहा कि दोपहर के वक्त में आया था और ये मगरिब का टाइम होने वाला है, तो इसका मतलब 2-4 घंटे मैंने आराम किया यहाँ पर। तो फरिश्ते ने फरमाया, नहीं, आप 100 साल के बाद उठे हो। तो उन्होंने कहा कि ऐसे कैसे हो सकता है, मैं तो अभी थोड़ी देर पहले ही लेटा था, दोपहर के टाइम रेस्ट करने के लिए लेटा था, तो अब उठ गया हूं। तो उन्होंने कहा, अपने गधे की तरफ देखो। जहां उन्होंने गधे को बांधा था वहां देखा तो बुसीदा हड्डियां पड़ी हुई थी गधे की। फिर उन्होंने कहा कि अपने मशरूब की तरफ देखो, जो आपने खाना रखा था उसकी तरफ देखो। जब खाने की तरफ देखा तो उनका खाना वैसे का वैसे फ्रेश जैसा उन्होंने छोड़ा था, रोटी उनकी उसी तरह अंगूर के जूस के अंदर डिप की हुई पड़ी थी, साथ में उनके कुछ अंजीर और अंगूर वगैरह वो बिल्कुल ताज़ा पड़े हुए थे, कोई मौसमी असरात का असर नहीं था उनके ऊपर। ये अल्लाह की कुदरत थी। फरिश्ते ने कहा कि ये अल्लाह की कुदरत है कि आपको ये चीज़ें महफूज है, जबकि आप 100 साल के बाद दोबारा जिंदा हो गए। 100 साल पहले आपकी मौत वाक़या हो गई थी ताकि अल्लाह ताला आपको दिखा सके कि मुर्दे को अल्लाह ताला कैसे जिंदा करेगा। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम हैरान देखे जा रहे थे कि ये उनकी समझ में नहीं आ रही थी बात। फिर फरिश्ते ने उनके गधे को आवाज दी तो वो गधे की जो हड्डियां बिखरी पड़ी थी वो सीधा होकर वो आपस में जुड़ना शुरू हो गई। फिर उनके ऊपर गोश्त की तह आना शुरू हो गई। जब वो मुकम्मल हो गया तो उसमें जान डाल दी गई। वो सर और कान सीधे करते हुए हींगता हुआ सीधा खड़ा हो गया। उसको लगा क़यामत बर्पा हो गई है, क्योंकि वो भी मर चुका था और मरने के बाद दोबारा जिंदा हुआ था, तो उसको लग रहा था कि क़यामत आ गई है, क्योंकि क़यामत के वक्त मुर्दों को दोबारा जिंदा किया जाएगा। सूरह बकरा में कि अपने गधे की तरफ देखो, हमने तुझे लोगों के वास्ते नमूना बनाया है
اور ہڈیوں کی طرف دیکھ ہم نے انہیں کس طرح سے ابھار کر جوڑا ہے، پھر ان پر گوشت پہنایا ہے۔ پھر جب ان پر یہ حال ظاہر ہوا تو انہوں نے کہا میں یقین کرتا ہوں بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر گدھے پر سوار ہو کر اپنے محلے کی طرف تشریف لے گئے، تو نہ لوگ ان کو پہچان رہے تھے اور نہ ہی وہ لوگوں کو پہچان رہے تھے، کیونکہ وہ تو نسل ہی بدل چکی تھی۔ انہوں نے اندازہ لگایا کہ یہ والی گلی تھی، اس گلی میں میرا گھر تھا۔ اندازے سے اس طرف کو چل پڑے۔ پھر اندازے سے انہوں نے ایک گھر کا دروازہ نوک کیا، تو ان کو لگا یہی میرا گھر ہے۔ اندر ایک بوڑھی اماں بیٹھی تھی، معذور تھی، نابینا تھی۔ اس نے پوچھا کون؟ تو حضرت عزیر علیہ السلام نے فرمایا میں عزیر علیہ السلام ہوں۔ وہ نابینا عورت کے کان کھڑے ہوئے، کہتی بڑی مدت کے بعد یہ نام سنا ہے، تقریباً 100 سال ہو گئے اس نام کو سنے ہوئے، کبھی کسی نے نام نہیں لیا، تو 100 سال بعد عزیر کہاں سے آ سکتا ہے؟ وہ حضرت عزیر علیہ السلام کی کنیز تھی۔ جب حضرت عزیر علیہ السلام گئے تھے تو وہ 20 سال کی جوان لڑکی تھی۔ اب جب واپس تشریف لائے تو وہ 120 سال کی بوڑھی اماں تھی، نابینا تھی، معذور تھی، اٹھ کے کھڑی نہیں ہو سکتی تھی۔ گھر میں اور کوئی شخص موجود نہیں تھا۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے فرمایا کہ میں عزیر ہی ہوں۔ اس نے کہا میں کیسے یقین کر لوں، میں تو دیکھ ہی نہیں سکتی۔ ہاں البتہ جو عزیر علیہ السلام تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک خصوصیت دے رکھی تھی، وہ دعا کرتے تھے تو مریض صحت مند ہو جایا کرتے تھے۔ آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ میری بینائی واپس کر دے تو میں پھر آپ کو دیکھ سکوں گی اور پھر بتاؤں گی کہ آپ عزیر ہو یا نہیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے شفقت سے ان کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو ان کی بینائی واپس آ گئی۔ پھر حضرت عزیر علیہ السلام نے ان کا ہاتھ پکڑا اور کہا اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جاؤ، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی معذوری ختم کر دی۔ وہ عورت صحت مند ہو کر اٹھ کے کھڑی ہو گئی۔ جب وہ کھڑی ہو گئی تو پھر کہنے لگی ہاں آپ واقعی عزیر علیہ السلام ہو، میں نے آپ کو پہچان لیا ہے، آپ عزیر علیہ السلام ہی ہو۔ پھر حضرت عزیر علیہ السلام نے فرمایا کہ میں عزیر ہی ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے 100 سال موت کی آغوش میں رکھا اور اب زندہ کیا ہے۔ اس نے کہا واہ سبحان اللہ، عزیر تو 100 سال سے لاپتہ تھا اور ہم نے اس کا نام بھی کبھی نہیں سنا۔ آپ نے فرمایا میں ہی عزیر ہوں۔ بڑھیا کہنے لگی ہاں بے شک میں نے آپ کو پہچان لیا، آپ ہی عزیر ہیں۔ پھر وہ عورت اسرائیلی محفل میں گئی، وہاں مجلس میں 118 سالہ عزیر علیہ السلام کا بیٹا تھا اور بوڑھا پوتا۔ اس عورت نے جا کے کہا کہ میں نے عزیر علیہ السلام کو دیکھا ہے، عزیر علیہ السلام واپس آ گئے ہیں اور وہ اسی طرح جوان ہیں۔ وہ لوگ کہنے لگے بڑھیا جھوٹ بول رہی ہے، فضول باتیں کر رہی ہے۔ بڑھیا نے کہا کہ میں کوئی اور نہیں، آپ لوگوں کے گھر کی کنیز ہوں۔ اس نے جو بھی تھا اس کا نام اس نے بتایا کہ میں وہ ہوں اور میں واقعی سچ بول رہی ہوں۔ عزیر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 100 سال کے لیے موت دے دی تھی اور 100 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کو دوبارہ زندہ کیا ہے اور وہ واپس آ گیا ہے۔ وہ اسی طرح سے جوان ہے، 40-45 سال کا جیسے وہ گیا تھا۔ تو انہوں نے کہا اچھا چلو ہم چل کر دیکھتے ہیں۔ بوڑھا پوتا، سفید بال، چلنے سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ وہ بزرگ ہے، لاٹھی کے سہارے چل رہا ہے، بیٹا بھی بہت بزرگ۔ وہ چلتے ہوئے حضرت عزیر علیہ السلام کے پاس تشریف لائے تو بیٹا کہنے لگا میرے باپ کی گردن کے درمیان بیک سائڈ پہ ایک تل تھا سیاہ رنگ کا، تو میں وہ دیکھوں گا۔ انہوں نے جب قمیض ہٹا کے دیکھا تو واقعہ وہاں پر تل تھا۔ انہوں نے کہا اچھا یہ تو واقعی عزیر علیہ السلام ہے، پھر یہ تو حیرت کی بات ہے۔ پھر بنی اسرائیل کے لوگوں نے کہا کہ اگر عزیر ہے تو پھر عزیر علیہ السلام کو تو توریت پوری طرح حفظ تھی اور اب توریت ہمارے پاس ہے نہیں، کیونکہ بخت نصر نے توریت کے تمام نسخے جلا دیے تھے۔ تو ان سے کہیں کہ وہ ہمیں توریت جو ہے نا دوبارہ سے لکھ کر دکھائے۔ حضرت عزیر علیہ السلام کے جو والد تھے انہوں نے توریت کو ایک جگہ پر پیڑ کے سائے میں دفن کر دیا تھا اور وہ عزیر علیہ السلام کو پتا تھا۔ انہوں نے وہ وہاں سے پھر توریت کو نکالا۔ جب نکالا تو وہ بہت ہی بوسیدہ ہو چکی تھی، اس کے بہت سارے الفاظ پڑھے نہیں جا سکتے تھے، بوسیدہ ہو گئے تھے۔ حضرت عزیر علیہ السلام اسی درخت کے سائے میں بیٹھ کر تو وہ میٹھے ہوئے حروف کو لکھ رہے تھے، تو اللہ کی طرف سے آسمان سے 2 چمکدار ستارے آئے اور ان کے سینے میں سما گئے۔ اس سے ان کو توریت دوبارہ سے حفظ ہو گئی، جو 100 سال کی وجہ سے ان کے دماغ سے نکل گئی تھی، ذہن سے نکل گئی تھی، وہ دوبارہ سے حفظ ہو گئی اور انہوں نے پھر توریت دوبارہ سے پوری لکھ کر تو اپنی قوم کو دی تھی۔